बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि एक तरफ पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर अफ़गानिस्तान में अहम इजलास में मौजूद, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तानी सरहद पर नमक हरामों का हमला। जबकि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने सारे के सारे फितना और ख़वारिज से ताल्लुक़ रखने वाले भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है, और वो खबर ये है कि शुमाली इत्तेहाद यानी पंजशेर की जो क़यादत है तालिबान मुखालिफ, उन्होंने पाकिस्तान को पैगाम भेजा है कि हमें सपोर्ट किया जाए ताकि हम तालिबान हुकूमत का तख्ता उल्टें। पाकिस्तान क्या करने जा रहा है नाज़रीन, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त चाइना और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के सह मुल्की इजलास हो रहा है और ये छठा दौर है इस इजलास में अहम मीटिंग का, कि जो सी पैक के हवाले से अहम तरीन जो चीज़ें हैं वो उसमें डिस्कस की जानी है। छठा दौर है, ये छठी मीटिंग है। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान के जो नुमाइंदा ख़ुसूसी हैं अफ़गानिस्तान के उमूर के हवाले से, वो भी इसमें मोहम्मद सादिक वो भी मौजूद हैं, और पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार वो भी इस अहम तरीन मीटिंग के अंदर मौजूद हैं और पाकिस्तान से वो आज पहुँचे हैं। लेकिन नाज़रीन, इस दौरान जो है वो होना तो ये चाहिए था कि पाकिस्तान को एक अच्छा पैगाम दिया जाता, पाकिस्तान को पॉजिटिव जो है वो रिस्पॉन्स दिया जाता। लेकिन नाज़रीन, ये कैसे मुमकिन है कि पाकिस्तान जो है वहाँ पे मौजूद हो और ये भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द जो हैं ये पाकिस्तान के हवाले से कोई इस तरह की हरकत ना करें। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये है कि हालिया दिनों में पाक अफ़गान बॉर्डर के ऊपर कशीदगी में गैर मामूली इजाफा हुआ। एक तरफ तो ईरान ने मुकम्मल तौर पे नाकाबंदी की हुई है और ये जो फितना और हिंदुस्तान है उनका जो रास्ता है, ईरान में पहले ये सिस्तान में ये मूव करते थे, तो अब वहाँ पे बॉर्डर के ऊपर काफ़ी बड़े पैमाने पे फ़ौज को डिप्लॉय किया गया है, तो उनका रास्ता उस हवाले से तो काफ़ी हद तक बंद किया गया और वहाँ पे भी ईरानी फोर्सेस की जानिब से ऑपरेशन इनके खिलाफ किया जा रहा है। जबकि नाज़रीन, अब जो खबर आ रही है वो ये है कि आज जो है वो फितना उल हिंदुस्तान, फितना उल ख़वारिज जो हैं उन्होंने पाकिस्तानी सरहद पर जनूबी वज़ीरिस्तान के बॉर्डर से यानी पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश की है, जिसमें मुतअद्दिद जो हैं वो लाशें छोड़कर अफ़गानिस्तान भाग गए हैं। पाकिस्तान की जो फोर्सेस हैं वो इस वक्त मुकम्मल तौर पे अलर्ट हैं, जबकि मुतअद्दिद जो है वो हलाक हुए हैं, ज़ख्मी हालत में बॉर्डर पर मौजूद हैं और कुछ जो है वो पाकिस्तानी सरहद अबूर करते हुए पाकिस्तानी इलाके में आकर जो है वो मारे गए हैं। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि बड़ा जो मुश्किल और दुश्वार गुजार रास्ता होता है उसका इंतखाब जो है ये दहशतगर्द कर रहे होते हैं, कि वहाँ से लोग जो है यानी जो बिल्कुल स्लाइड स्लूप्स हैं वहाँ से ये पहाड़ से दाखिल होने की कोशिश करते हैं। तो आज भी इन्होंने ये सोचा था कि यहाँ पे तो कोई नहीं होगा, लेकिन पाकिस्तान जो है वो मुकम्मल तौर पे तैयार था और उसमें सबसे एक अहम तरीन कमांडर भी इनका मारा गया है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर सिचुएशन है वो पिछले कुछ अरसे से काफ़ी ज़्यादा कशीदा है। पहले तो बराह रास्त पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की फ़ौज के दरमियान कन्फ्लिक्ट हुआ, लेकिन अब जो अफ़गानी फ़ौजी हैं वो दहशतगर्दों के रूप में पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश करते हैं। तो नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा वहाँ पे मौजूद हैं और मैसेज जो है वो आज अफ़गानिस्तान को फिर ये दिया जाएगा कि बराह रास्त जो है वो पाकिस्तान के ऊपर जो आप दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं, आपकी हुकूमत मुकम्मल तौर पे दहशतगर्दों को सपोर्ट कर रही है, तो उसको रोकें, अदरवाइज़ फिर पाकिस्तान जो है वो दीगर ऑप्शंस के ऊपर भी गौर कर सकता है। नाज़रीन, इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर जो रजीम चेंज है उसके हवाले से चीज़ें जो हैं वो करवट ले रही हैं। जो शुमाली इत्तेहाद की क़यादत है वो इस वक्त पाकिस्तान की तरले कर रही है। अहमद शाह मसूद का बेटा अहमद मसूद जो कि पंजशेर में इस वक्त मौजूद है, उसकी जानिब से एक वीडियो पैगाम दिया गया जिसमें उसने कहा जी कि हम जो पाकिस्तान और ये जो अमेरिका मुखालिफ रजीम है इस वक्त, उसको हम जो है वो तब्दील कर सकते हैं। यहाँ पे हम अफ़गानिस्तान के अंदर जो है वो बड़ी अच्छी चीज़ें लॉन्च कर सकते हैं, यानी जो ख़वातीन की तालीम के हवाले से या दीगर चीज़ों के हवाले से, यानी अपने आप को लिबरल जो है वो
شو کرنے کی اس نے کوشش کی۔ ناظرین، پاکستان کو شمالی اتحاد کی حکومت کے حوالے سے یا پھر شمالی اتحاد سے بھی کوئی خاص انٹرسٹ نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہی وہ لوگ تھے جب شمالی اتحاد کی یہاں پہ حکومت تھی تو پاکستان کے خلاف جو ان کی NDS تھی، جو ان کی خفیہ ایجنسی تھی، وہ بھارت کی خفیہ ایجنسی کے ساتھ مل کر پاکستان کے خلاف آپریشنز لانچ کرتی رہی ہے، اور پاکستان مخالف جو سینٹیمنٹس ہیں ان کو ہوا دینے میں ان کا کلیدی کردار ہے۔ تو بھارت کی گود میں بیٹھ کر یہ پاکستان کو گھراتے رہے، اور آج یہ پاکستان سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں جی پاکستان ان کی مدد کرے اور پاکستان ان کے سر پہ دستے شفقت رکھے اور یہ طالبان حکومت کے ساتھ جو ہے وہ جنگ لڑیں۔ تو ناظرین، طالبان حکومت کے ساتھ پاکستان کے تعلقات جو ہیں وہ پہلے طالبان کے ساتھ تو ٹھیک تھے، لیکن جیسے ہی یہ اقتدار میں آئے ہیں تو یہ اوقات سے باہر ہو گئے اور انہوں نے پاکستان کے خلاف یہ دہشت گردوں کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا۔ پہلے یہ تھا کہ جب امریکہ کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی تو تب بھی نہیں ضرورت تھی پاکستان کی، تو تب جو ہے وہ یہ اپنے آپ کو بڑا جو ہے وہ ہمبل کر کے رکھتے تھے، اور پاکستان کو جو ہے وہ ہمیشہ کہتے تھے کہ آپ ہمیں سپورٹ کریں، آپ ہمارے سب باس ہیں، ہمارے جو ہے وہ محسن ہیں آپ۔ لیکن اب جو ناظرین ان کی جانب سے جیسے اقتدار ان کے ہاتھ میں چڑھا تو ان کے دماغ کو نشہ چڑھ گیا، اور انہوں نے دہشت گردوں کے ہاتھوں پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے بھارت کی گود میں بیٹھ کر پاکستان مخالف جو سرگرمیاں ان کو شروع کر دیا، اور متعدد مرتبہ یہ نمک حرام افغانیوں کی جانب سے پاکستان کے اوپر اٹیک کیا جا چکا ہے۔ ایران ناظرین بہت بڑے لیول پر افغان غیر جو مہاجرین ہیں ان کو واپس بھیج رہا ہے۔ پاکستان میں اس وقت وہ تیزی نہیں ہے، تو پاکستان کو بہت تیزی کے ساتھ اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ بہت خطرناک چیز ہے جو اس وقت پاکستان کے اندر جو مہاجرین ہیں ان کی بڑی تعداد موجود ہے۔ آج ناظرین افغانستان واپس بھیجے جانے والے جو ایران سے واپس بھیجے جانے والے افغان مہاجرین ہیں ان کی بس کو حادثہ پیش آیا جس میں 79 افراد جو ہیں ان کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات مل رہی ہیں۔ تو یہ افسوسناک ہے، مہاجرین ہیں وہ جائیں عزت کے ساتھ اپنے گھروں میں اور حفاظت کے ساتھ جائیں۔ پاکستان نے تو ان کے لیے جب جو واپس جا رہے ہوتے ہیں تو ان کے لیے کافی سہولیات جو ہیں وہ بھی پرووائڈ کر رکھی ہیں، لیکن ایران جو ہے وہ بڑا سختی سے نمٹ رہا ہے، کیونکہ اس وقت ایران کی جو سلامتی ہے اس کے اوپر کاری وار جو ہے یہ افغانیوں کی جانب سے، نمک حراموں کی جانب سے لگایا گیا ہے اسرائیل کے ساتھ مل کر۔ اور ابھی ناظرین پاکستان کے اندر بھی یہی کچھ ہو رہا ہے، تو مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ ابھی تک چیزیں جو ہیں وہ اتنی سلو کیوں ہیں۔ ان کو فاسٹ کیا جانا چاہیے، ایز سون ایز پاسبل ان کو واپس بھیجا جائے عزت کے ساتھ، کہ اب بہت ہو گیا، اب مزید پاکستان جو ہے یہ بوجھ برداشت نہیں کر سکتا۔ دوسری جانب آپ کو بتایا ناظرین کہ یہ جو افغانستان کے اندر اس وقت مذاکرات سی پیک کے حوالے سے چل رہے ہیں اس میں اچھی خاصی پیش رفت ہو رہی ہے، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ افغانستان کے راستے وسطی ایشیائی ریاستوں تک رسائی حاصل کرنا چاہتا ہے، اور پاکستان چاہتا ہے کہ افغانستان کے اندر جو حکومت ہے جو بھی ہو، جو طالبان کی ہے یا کوئی بھی ہے، تو وہ ان دہشت گردوں کو سپورٹ کرنا بند کرے۔ آج پاکستان نے پھر ان کو وارننگ دی ہے کہ اپنے یہ نمک حرام جو ہیں ان کو سنبھال کے رکھو، ادروائز پاکستان پھر اس چیز کی کیئر نہیں کرے گا اور سرحد پار کارروائی انجام دے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔